बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, नमक हराम बाज नहीं आए। अफगानिस्तान ने पाकिस्तान को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया, लेकिन नाज़रीन पाकिस्तान ने भी दिया है करारा जवाब। अरसा दराज से पाकिस्तान को ब्लैकमेल करने वाले अफगानिस्तान को नाज़रीन पाकिस्तान और चाइना ने दिया है बड़ा झटका। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स और भारत के भी कान लाल कर दिए गए हैं, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। और नाज़रीन इसके अलावा एक नया लेटर पाकिस्तान के दफ्तर खारजा को मौसूल हुआ है और ये भारत की जानिब से है। एक ख़तरे की घंटी जो है वो मज़ीद बजना शुरू हो गई अगले चंद घंटे बड़े अहम। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि अफगानिस्तान के अंदर मैंने आपको कल बताया था कि दो बड़ी और अहम तरीन बेसेस जो हैं वो भारत को दे दी गई हैं अफगानिस्तान की जानिब से। एक जो अहम तरीन सूबा बदख्शां जो कि वखान कॉरिडोर के नज़दीक, और दूसरा जो है इनका अहम तरीन जो एयरबेस है वो फैज़ाबाद की और साथ ही हरात के अंदर मैंने बताया कि एक डिफेंस कम्प्लेक्स ये बना रहे हैं। तो नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त अफ़गानियों का जो वतीरा बन चुका है कि ये अरसा दराज से इसी कोशिश में रहते हैं कि पाकिस्तान को भारत के हवाले से ब्लैकमेल करें जी, हम उनके साथ ताल्लुकात को आगे बढ़ा रहे हैं। पहले भी आपको पता है कि पाकिस्तान के खिलाफ भारत जो है अफगानिस्तान अरसा दराज से इस्तेमाल होता है और पिछले 20 साल तक ये पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो प्रोपेगेंडा करते रहे और भारत जो है वो वहाँ पे बैठ के पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए ये जो दहशत गर्दी और ये जो साबिक अफगान फौजी पाकिस्तान के ऊपर अटैक करते हैं दहशत गर्दों के साथ मिल के, तो ये उसी वक्त की लगाई हुई पनीरी है जो इस वक्त पाकिस्तान के खिलाफ काम कर रही है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और चाइनीज़ वज़ीर ख़ारजा ने जो अफ़गानिस्तान का दौरा किया, तो इस दौरे में जो इलामिया जारी होना था वो इलामिया इन्होंने बावजूद पाकिस्तान और चूँकि जिस मुल्क का दौरा किया जाता है तो उस मुल्क ने ही इलामिया जारी करना होता है, तो उन्होंने जो इलामिया जारी किया वो जो चीज़ें पाकिस्तान और चाइना की जानिब से उनसे कही गई थी उनका कहीं जिक्र ही नहीं था, जिस पर पाकिस्तान और चाइना ने नाराज़गी का इजहार किया। अब नाज़रीन आप अंदाज़ा लगाइए कि जिस मेन चीज़ के लिए दोनों अहम तरीन रहनुमा वहाँ पे मौजूद थे, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार और चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग जी, तो इन्होंने क्या किया था कि इन्होंने उन्हें कहा था कि हम यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी करना चाहते हैं, हम यहाँ पे कारोबार भी करना चाहते हैं, हम जो है वो आपको इन तरक्की के रास्तों में साथ भी मिला के चलना चाहते हैं, लेकिन आप अफ़गानिस्तान में जो हमारी इनसिक्योरिटी है, दहशतगर्द तंजीमें जो हैं उनको आप सपोर्ट करना छोड़ दें, दहशत गर्दी के ख़ात्मे के लिए अपनी सरजमीन इस्तेमाल जो हो रही है उसको रोकें। तो नाज़रीन उसमें उन्होंने ना दहशत गर्दी का जिक्र किया, ना सिक्योरिटी के हवाले से कोई जिक्र किया और इलामिया अपने तौर पे जारी कर दिया गया, जिस पर पाकिस्तान की जानिब से और चाइना की जानिब से रद्द-ए-अमल दिया गया है। नाज़रीन सवाल ये पैदा होता है और वजह इन्होंने अफ़गानियों ने क्या बताई, वो जब हम दहशत गर्दी का जिक्र करेंगे तो फिर जो है वो हमारे ऊपर दहशत गर्दी का टैग लग जाएगा। तो मुझे ये बताएं कि पहले आप पे कौन सा कोई बड़ा टैग लगा हुआ है? पहले भी तो आप दहशतगर्द स्टेट के तौर पे जैसे आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं, ये BLA BLF और उसके बाद ये TTP के दहशतगर्द ग्रुप्स जो हैं सारे के सारों की आमाजगाह और उनका जो इंतज़ाम है वो तो आपने किया हुआ है और उसका जिक्र इन्होंने कहा जी कि नहीं हम उसमें जिक्र नहीं करेंगे। अब नाज़रीन एक्चुअली इनका एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि ये पाकिस्तान से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस करते हैं, ये समझते हैं जी कि पाकिस्तान को हम आगे लगाएं और जिस तरह से इन्होंने कहा जी ये जो अमीर मुत्तकी खान है उसने कहा जी हमें अहम तरीन मुल्क जो हैं वो तस्लीम कर रहे हैं, तो चाहिए तो ये कि आप पाकिस्तान जो है वो हमें फौरी तौर पे तस्लीम बाकायदा करके तो हमारे साथ हमें जो है वो पूरी दुनिया में सफारती महाज पे सपोर्ट करे। नाज़रीन आप देखें कि जिस तरह से मुल्ला हैबतुल्लाह ख़वाज़ादा ने ख़वातीन की तालीम पे पाबंदी लगाई है, दूसरा उन्होंने क्या किया कि अभी उन्होंने कहा जी मदरसों की तालीम पे भी पाबंदी औरतों की लग जाएगी, कल को जो है वो हर औरत जो बाजार जाएगी उसको 10 कोड़े मारो उसकी सज़ा, तो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान इनको सपोर्ट करे। तो पाकिस्तान इस तरह की अनएथिक चीज़ों में इनको ना तो सपोर्ट कर सकता है ना ही पाकिस्तान इनके लिए लॉबिंग कर सकता है। अब इन्होंने कहा है जी कि हम फिर भारत के पास जाएंगे। नाज़रीन ये पाकिस्तान के दौरा जो है इन्होंने करना था कुछ टाइम पहले, तो ये अमीर मुत्तकी खान ने, तो वो दौरा जो है उसकी सिक्योरिटी क्लियरेंस ना मिली, पाकिस्तान ने परमिशन डेफिनेटली अगर पाकिस्तान कहता तो अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल में इजाज़त मिल जानी थी, लेकिन पाकिस्तान ने नहीं दी।
اب جو ہے وہ اس نے یہ پلان کیا جی کہ میں اس دورے کے فوری بعد ابو جی کے پاس جاؤں، یعنی بھارت کے پاس، اور بھارت کا جو دورہ ہے امیر متقی خان کا، اس حوالے سے انہوں نے جب پلاننگ کی تو وہ بھی انہوں نے جو ہے وہ درخواست واپس لے لی، کیونکہ امریکہ نے پریشر بلڈ کیا تھا، تو اب اس کو دورے کو آگے جو ہے وہ چلا دیا گیا۔ اب آپ اندازہ لگائیں ناظرین کہ پاکستان جو ہے وہ آپ اندازہ لگائیں کہ اتنے 5 ملین جو افغانی ہیں ان کی مہمان نوازی پاکستان کر رہے، تو بھارت نے کتنے تم سے جو ہے وہ افغانی لیے ہیں جن کو وہ پناہ دیے ہوں، یا پھر آپ کو کوئی بھی کسی قسم کی انہوں نے سپورٹ کی ہو۔ اس کے بعد پاکستان نے اسلام آباد کے اندر جو ان کا باقاعدہ طور پہ سفارت خانہ تھا ان کے حوالے کر دیا، پشاور کے اندر مختلف جگہوں پہ وہ ان کے حوالے کر دیے۔ تو بھارت کے اندر یعنی یہ بھاگ بھاگ کے جو بھارت کی ٹانگوں میں گھستے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ پاکستان کو بلیک میل کرتے ہیں کہ جی ہم ان کو اڈے دے دیں گے۔ تو آپ نے بدخشاں اور اس کے بعد فیض آباد اڈا دے دیا، اب بتاتا ہوں پاکستان نے ان کے ساتھ کیا کیا۔ تو ناظرین انہوں نے جو صرف حیدرآباد کے اندر افغانیوں کے حوالے صرف ایک جو ہے وہ ان کا قونصل خانہ کیا ہے، باقی ابھی نیو دہلی یا پھر ادھر ادھر کسی کو انہوں نے انہیں گھاس میں نہیں ڈالی۔ ان کا ایک وفد پہلے گیا تھا وہاں پہ، لیکن اس کو انہوں نے کسی قسم کا کوئی بھی سپورٹ نہیں کیا ہے۔ اب ناظرین پاکستان کے جو وزیر خارجہ ہیں اسحاق ڈار، انہوں نے کہا کہ دیکھو ہم نہ تو بلیک میلنگ میں آئیں گے اور نہ ہی بلیک میلنگ کو ہم پسند کرتے ہیں، آپ نے جو کرنا ہے وہ کریں، آپ نے جس ملک کے ساتھ تعلقات رکھنے، آپ بھارت کے ساتھ رکھنا چاہتے ہیں تو رکھیں، ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ ہمیں تو صرف اس حوالے سے انسیکیورٹی ہے کہ ہمارے خلاف آپ کی زمین استعمال نہ ہو، چاہے بھارت آ کے پورے کے پورے افغانستان میں بیٹھ جائے، ہمیں کیا لگے اس بات سے؟ ہم تو چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ ٹریڈ کریں، لیکن جو بھی یہاں پہ بیٹھے وہ شرارت پاکستان کے خلاف نہ کرے، اگر وہ کرے گا تو ہم انہیں ٹھوکیں گے۔ اور پاکستان نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر آپ سے نہیں پکڑے جاتے انٹرنیشنل دہشت گرد تنظیموں کے یہ کارندے تو ہم نشاندہی کرتے ہیں اور آگے ہم انہیں پکڑ لیتے ہیں۔ تو پاکستان نے بڑا واضح الفاظ میں انہیں کہا ہے کہ جو بھی یہاں پہ بیٹھے گا وہ یاد رکھے کہ پاکستان کے خلاف کسی بھی قسم کی کوئی سازش، کوئی پلاننگ جو اس سرزمین سے ہوگی، پھر ہم کسی بھی چیز کا خیال نہیں رکھیں گے اور پھر ہم ٹھوکیں گے، اور یہ بڑا واضح طور پہ ان کو بتا دیا گیا ہے۔ دوسری جانب ناظرین اب جو بھارت ہے وہ وہاں پہ کوشش تو یہ کر رہا ہے، یہ جو خبر میں نے آپ کو بتائی تھی کہ جی یہ 2 فوجی اڈے جو ہیں ان کے اوپر اپنا کنٹرول حاصل کر لے، لیکن ناظرین پاکستان جو ہے اور چائنا انہوں نے واضح طور پہ ان کو کہا ہے کہ پاکستان اور چائنا آپ کے اس عمل سے خوش نہیں ہے۔ اب دیکھیے کہ ایس سی او کی جو کانفرنس ہو رہی ہے اس میں ایک مندوب کے طور پہ افغانستان شامل ہوتا ہے، اور انہوں نے کہا جی کہ ہمیں جو ہے وہ اس میں شامل کروائیں۔ تو چائنا نے کہا ٹھیک ہے، آپ اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کونسل سے اجازت لے لیں تو لے لیں، ہم جو ہے وہ ان کو خدشات نہیں لکھیں گے، آپ نے لینی ہے تو لے لیں اور آ جائیں اگر آنا ہے۔ تو یہ ناظرین پاکستان اور چائنا کی جانب سے بڑا جھٹکا بھارت کو بھی اور افغانستان کو بھی دے دیا ہے کہ اپنی اوقات میں رہو، جس کو مرضی جو مرضی کرنا ہے کرو، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ ہمارا دفاع بھی مضبوط ہے، لیکن جو یہاں پہ شرارت بازی کرے گا ہم اسے چھوڑیں گے نہیں۔ دوسری جانب ناظرین پاکستانی ہائی کمیشن کو بھارتی ہائی کمیشن کی جانب سے خط لکھا گیا ہے، اور اس خط کے اندر لکھا ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں کے اندر اندر پانی کا ایک بہت بڑا ریلا جس کی مقدار ناظرین تقریباً 6 سے 8 لاکھ کیوسک ہوگی۔ ناظرین اس وقت جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ خطرناک ہے، آلریڈی دریائے ستلج، دریائے راوی اور دریائے چناب جو ہے اس میں اونچے درجے کا سیلاب ہے، اور اس وقت وہاں پہ جو ہے وہ 6 سے 8 لاکھ کیوسک پانی جو ہے اس کے ریلے گزرے، اور مزید اگر 8 سے 10 لاکھ کا جو ریلا آتا ہے تو پھر آپ سوچئے کہ کتنی خوفناک تباہی ہو سکتی ہے۔ اس وقت ناظرین ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے، اہم علاقوں کے اندر اس وقت الرٹ جاری ہے، اور دوسری جانب ناظرین جو ہیڈ خانقی ہے وہاں پہ بڑی خطرناک صورتحال ہے، وہاں پہ تقریباً 8 لاکھ کیوسک پانی کو سٹور کرنے کی صلاحیت ہے، اب وہاں پہ 10 لاکھ کے قریب 10 لاکھ کیوسک کے قریب پانی موجود ہے، اور اس چیز پہ غور کیا جا رہا ہے کہ اب مختلف ایریاز کے اندر جو ہے وہ بند توڑ کے تو وہاں سے جو پانی ہے اس کو اس کا فلو یا اس کا پریشر کم کیا جائے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، حالات اچھے نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہر پاکستانی کی اللہ پاک حفاظت فرمائے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔